अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का टॉपिक है इंटेलेक्चुअल एम ऑफ एजुकेशन। जो एजुकेशन है इसका इंटेलेक्चुअल एम क्या है, जिसको हम फहम इंटेलेक्ट कहते हैं। फहम को, इदराक को, सुध-बुध को, समझ को, एक लॉजिकल अंदाज में चीज़ों को समझना, उनको परखना, इसी तालीम को कहते हैं इंटेलेक्चुअल एम ऑफ एजुकेशन। तो ये क्या है, तो इसमें पहले हम यहाँ पर आपसे अर्ज़ करते चलेंगे कि इंटेलेक्चुअल एम ऑफ एजुकेशन है कि अगर इंसान में एजुकेशन आ गई है तो एजुकेशन का पहला काम ये है, वन मस्ट डिस्टिंग्विश between what is right and what is wrong। सही क्या है, गलत क्या है, ये इंसान को पहले इसमें इंटेलेक्चुअल एम में पता चलना चाहिए कि ठीक क्या है और गलत क्या है पहला। और एक चीज़ इंटेलेक्चुअल एम ऑफ एजुकेशन में आता है कि इट एक्ट्स एज touchstone। It acts as touchstone। touchstone कहते हैं उस कसौटी को जो एक सुनार इस्तेमाल करता है सोने को, खाले सोने को परखने में। यानी कि जब भी कोई मेटल उसके सामने आ जाता है, ऐसा लगता है कि ये सोना है, वो उस टच स्टोन का इस्तेमाल करता है, वो उस कसौटी का इस्तेमाल करता है। उस कसौटी से उसे पता चलता है क्या ये कुंदन है, क्या ये खाले सोना है या कुछ और मेटल है। तो इंटेलेक्चुअल एम ऑफ एजुकेशन ये है कि जब भी इंसान में कोई चीज़ आए, उसमें यानी कि इनफॉर्मल एजुकेशन के ज़रिए से, इनफॉर्मल तरीके से जिस्म में दाखिल हो जाए, चाहे वो हवा से खमसा जो है 5 हमारे हैं, इनमें से इनके ज़रिए से दाखिल हो जाए, तो इंसान को एक ये जो इदराक है, ये जो इंटेलेक्चुअल है हमारा, ये जो इंटेलेक्ट है हमारा, जो हमारी फहम है, जो हमारी सुध-बुध है, उसमें से यानी कि वो सुध-बुध हमारी उस चीज़ को टच स्टोन का काम करे। क्या ये मेरी डिमीनर के लिए, क्या ये मेरी कैरेक्टर के लिए, क्या ये मेरी मॉरलिटी के लिए ठीक है, क्या मैं इस आदत को अडॉप्ट करूँ अपने अंदर या इस आदत को एक्सपेंड करो अपने इस लाइफस्टाइल में। बहुत सारे आदत ऐसे होते हैं जिनसे इंसान की ज़िंदगी जो है संवर जाती है, और कुछ आदत ऐसे होते हैं बहुत सारे जिनसे इंसान की ज़िंदगी जो है वो खतरे में पड़ सकती है। वो उससे इंसान की ज़िंदगी जो है वो रज़ात में पड़ जाएगी, तो इंसान खसारे में पड़ जाएगा। तो ये जो इंटेलेक्चुअल एम ऑफ एजुकेशन में है, ऐसा आता है कि ये जो एजुकेशन है, इंसान जब एजुकेटेड हो जाता है तो उसका जहन जो है वो उसमें एक टच स्टोन का काम करे हर एक चीज़ को। क्या ये मैं इस चीज़ को इसको ले लूँ या न ले लूँ। जिस तरह हम कहते हैं कि लैंग्वेज इज़ कॉट, इट्स नॉट टॉट। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें जो है कम्युनिकेशन के ज़रिए से, इंटरेक्शन के ज़रिए से हमारे अंदर जो है पायवस्त हो जाती है, हमारे इमोशन में आ जाती है। तो इंटेलेक्ट जो है वो उस चीज़ को परखे, जांचे, उसकी जांच पड़ताल करे। वो कौन कर सकता है? जब इंसान का इदराक अच्छा हो, जब इंसान की फहम अच्छी हो। और एक चीज़ इंटेलेक्चुअल एम ऑफ एजुकेशन इज आल्सो दैट कि वी मस्ट ponder on the nature। हमें कुदरत पर न्यूज़ करना है, पॉन्डर करना है, न्यूज़ करना है, गौर फिक्र करनी है कि ये जो कुदरत है, ये हमारी जो कायनात है, ये हमारी जो दुनिया है, ये क्या है। इसमें आपको बिल्कुल समझ आना चाहिए कि जो सूरज है अपने वक्त पर निकलता है और अपने वक्त में गुरूब हो जाता है। इसी तरह मौसमों का तगय्युर
تبدیلی و تغیر اس میں آتا ہے، اور اس میں ہے کہ آب و ہوا کا بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں، چرند پرند جن کو کہتے ہیں کہ نباتات جمادات جو ہے، ہر ایک پر غور کرنا ہے ہمیں، اس لیے سدھ بدھی ہے، اور پھر انسان کو پتہ چلتا ہے کہ میرا مقصد کیا ہے اس دنیا میں آنے کا۔ اور ایک چیز کہ یہ جو انٹلیکچوئل ایم آف ایجوکیشن جو ہے بوسٹس آور comprehension and reasoning۔ ہاں، یہ ہمارے ادراک کو، فہم کو، ہماری سدھ بدھ کو، ہماری سوچ کو کیا کرتا ہے؟ بوسٹ کرتا ہے۔ اور ہے ریزننگ کہتے ہیں کسی بھی چیز کو لرن کرنا بٹ لاجیکل انداز میں، اس میں ایک لاجک ہو، ایک ریشنل انداز میں، یعنی کہ اگر کوئی انسان جو ہے وہ ریزننگ ایسی ہوتی ہے کہ انسان خود سیکھے اور پھر دوسروں کو اس طرح سکھائے، ایک انداز میں، ایک ایلوسیڈیشن کے ساتھ، ایگزامپلز کے ساتھ، ایک دلائل کے ساتھ، اسی کو کہتے ہیں اٹس کالڈ دی ریزننگ، یعنی کہ خود بھی لاجیکل انداز میں، خود بھی ریشنل انداز میں سیکھے اور دوسروں کو بھی ایک دلائل کے ساتھ ایلیسیڈیٹ کرے، ایگزامپلز کے ساتھ، بڑے بہترین انداز میں، اسی کو کہتے ہیں ریزننگ۔ اور ایک چیز اس میں آتا ہے کہ اٹ بوسٹس presence of mind، it boosts presence of mind and wisdom presence of mind means کہ رائٹ ٹائم پر رائٹ کام کرنا، ٹھیک وقت پر ٹھیک کام کرنا، اس کو کہتے ہیں presence of mind، تو اس کو بھی بوسٹ کرتا ہے۔ اور ایک چیز وزڈم جو ہماری ہے، جو ہماری دانائی جو ہے، عقل مندی جو ہوتی ہے، جس کو اس انسان کہتے ہیں کہ سیانہ ہے، اس سیانے پن کو، اس وزڈم کو بالکل بوسٹ کرتا ہے انٹلیکچوئل ایم آف ایجوکیشن۔ اور ایک چیز it should help the mankind in making the proper use of natural resources and man-made resources۔ انٹلیکچوئل ایم آف ایجوکیشن یہ بھی ہے کہ جو بھی نیچرل ریسورسز ہے ان کو سوسائٹی تک پہنچایا جائے بڑی بہترین انداز میں۔ مثال کے طور پر ایک بہت ہی نیچرل ریسورس ہے، وہ ہے کہ ہیومن ریسورس، انسان ہے، انسان کی ان کو بالکل زیبائش، آرائش، ان کی ایجوکیشن، ان کی تربیت، ان کی تعلیم، ان کو بالکل ان کی سدھ بدھ جو ہے اچھی بنانا ہے، ان کی ریزننگ اچھی بنانا، وہ کون کرتا ہے؟ وہ ایک استاد کا کام ہے، وہ ایک پروفیسر کا کام ہے، وہ ایک لیکچرر کا کام ہے۔ تو کیا ہے پہلے کہ ایسے استاد ہونے چاہیے، ایسے آئیڈیل استاد ہونے چاہیے جو ہمارے ہیومن ریسورس کو ڈیولپ کریں۔ اس میں سے بہت سارے ایسے بھی آتے ہیں جو ووکیشنل لائن سے آتے ہیں، وہ بھی بہت ہی ہونہار ہوں تاکہ ہیومن ریسورس جو ہے وہ بیکار نہ رہے۔ پھر جو ہے جب ہیومن ریسورس جو ہے اسکلفل ہو، ٹیلنٹڈ ہو، کیپیبل ہو، ایفیشینٹ ہو، تبھی جو ہے سماج جو ہے، سوسائٹی جو ہے وہ بالکل ہر طریقے سے پراسپرس ہوتی ہے اور خوشحال ہوتی ہے۔ اور ایک چیز کی یہاں پر عرض کرتا چلوں، to propagate illumination everywhere۔ ہاں، پروپاگیٹ آگے چلانا ہے، ایلومینیشن روشنی کو، نور کو، اجالے کو، اس اندھیروں کو دور بھاگنا۔ وہ کیا ہے کہ
दीप से दीप जलते हैं या शमा से शमा जलाए जाते हैं। अगर एक इंसान में एजुकेशन है, एक टीचर में एजुकेशन है, एक ज़ियत इंसान में एजुकेशन है, वो इस एजुकेशन को प्रोपगेट करे, यानी कि एक शमा से, एक दीप से दूसरा दीप जलता है, एक शमा से दूसरी शमा जलती है। तो ये एजुकेशन जो है वो बिल्कुल मकसूद और मतलूब अंदाज में दूसरों तक पहुँचे, हर एक जगह पर पहुँचे, ताकि दुनिया जो है वो बारौनक बन जाए, इसमें खूबसूरती और ऐड हो। और एक चीज़ है कि जहालत जो है, गुमराही जो है, तारीकी जो है, जहाँ हर तरह की जो है कि बिल्कुल जो अंधेरा जो है वो दूर हो जाए। और आज आपके लिए मैं इतना ही यहाँ पर शेयर करने जा रहा हूँ।